बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। क्या कायदे आज़म जैसा अजीम लीडर पाकिस्तान को दोबारा मिल सकता है? ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में नादरीन आप एक वीडियो मुलाहिज़ा करेंगे जो कि पब्लिक डिजिटल एक्सक्लूसिव के मुकर्रमी एहतशाम साहब और एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब के दिली शुक्रिया के साथ आपकी खिदमत में पेश है। ये बातें भी होती हैं, हालांकि मुझे नहीं लगता ये बातें करने वाली कि कायदे आजम तो पेंट कोट पहनते थे, कायदे आजम तो सगार पीते थे। ये कैसे हो सकता है कि इस मुसलमान उम्मा का लीडर सगार पी रहा है? सर ऐसे सवाल भी पूछे जाएंगे? पूछे जाने चाहिए, पूछे जाने चाहिए। मुझे तो कोई इससे हैरानगी नहीं आपसे होती। भी होता होगा ये सवाल? वैसे मैं एक दफा एक मेडिकल कॉलेज में गया लेक्चर देने कायदे आजम पे ही, और जब लेक्चर एंड हुआ तो एक फाइनल ईयर की स्टूडेंट खड़ी हुई। शी इंट्रोड्यूस कि मैं फाइनल ईयर में पढ़ रही हूँ, मेरे 4 महीने रह गए, आई एम गोइंग टू बी डॉक्टर। मैंने कहा जी मुबारक हो। सही है। उन्होंने मुझे कहा कि सर, डोंट यू थिंक कायदे आजम वाज नॉट ए गुड मुस्लिम? ये उस बच्ची ने मुझे कहा, अच्छा, ही वाज नॉट ए गुड मुस्लिम, तो व्हाट डू यू थिंक, आपका क्या ख्याल? हाँ, तो मैंने उनसे पूछा, मैंने बच्ची को कहा, मैंने कहा आप डॉक्टर कदीर खान को जानती है? हाँ, तो जाहिर बच्ची ने कहा जी सर। मैंने कहा कौन थे? उन्होंने कहा वो न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे। मैंने कहा क्या किया उन्होंने? उन्होंने कहा उन्होंने हमें बम दिया पाकिस्तान को। मैंने कहा ठीक। मैंने कहा कितनी नमाजें पढ़ते थे? तो उसने कहा पता नहीं। मैंने कहा कितनी ज़कात देते थे? पता नहीं। मैंने कहा हज किया था उन्होंने? ये पता नहीं। तो मैंने कहा जिस एक शख्स से आप बम लेते वक्त तो हिसाब नहीं करते नमाजों का, उसे बम ले लेते हैं। हाँ, बिल्कुल दुरुस्त है। तो जिसने आपको मुल्क दिया, आप नमाजों का हिसाब कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला पे भी छोड़ दें, जो उसके काम करने के उसको करने दें। नमाजों का हिसाब हमें मुल्क दे गया। और मैंने भी आपको शालमी की बताई है पिक्चर, ये कायदे आजम के वसीले से बदली गई ना। 99% दुकानें अब नहीं, अब 100% मुसलमानों की है। आपको बांस में पानी नहीं दिया जाता। तो जो हिसाब अल्लाह मियां ने करने हैं वो अल्लाह मियां को करने दें। हम और फिर आप शायद मुझसे ये सवाल करेंगे, फिर ये क्यों कहा जाता है कि कायदम के बारे में नेगेटिव बातें की जाती? मैं आपसे ये अर्ज करूं कि कायदम के बारे में इसलिए बहुत मेजॉरिटी जो हमारे करते धरते हैं, डिसीजन मेकर्स हैं, काफी सारे लीडर्स भी हैं, सारे नहीं मैं कहता, वो कायदे आजम को कंट्रोवर्शियल इसलिए करना चाहते हैं कि मैं उसके स्टैंडर्ड को नहीं पहुंच सकता तो इसके कद को छोटा करें। अंगूर खट्टे हैं। दैट्स द रीजन, ऑफ कोर्स। कितने लोगों को आप सुनेंगे कभी कि कायदम के बारे में कोई पॉजिटिव चीज भी बात करते? हमेशा कहेंगे स्टाइलिश था, ब्यूरोक्रेट था, मुसलमान भी अच्छा नहीं था, नमाज पढ़ता नहीं पढ़ता था, ना शिया था या सुन्नी था। हमने उसमें डाल दिया, उसको कैटेगराइजेशन में डाल दिया। तो कभी आपने जब जब मैंने जैसे अर्ज किया कि बम लेते वक्त आपने डॉक्टर कदीर को पूछा था आप सुन्नी है, शिया हैं, आप वहाबी हैं, आप कौन है? सर एक बात पे आपसे राय चाहूंगा। अनवर मसूद साहब, उन्होंने एक दिन ना एक स्टेटमेंट दी, बात कर रहे थे, बात में ना बात निकल गई। कहते कि अगर कायदे आज़म 5 साल जिंदा रहते तो वो कोट लखपत में होते। देखिए, अनफॉर्चुनेटली हमारा यही है कि हम उतना ग्रेटिट्यूड या थैंकफुल या शुक्रगुजारी लीडर्स को उस तरह नहीं देते। कायदे आजम के ज़माने में भी शायद हम उस तरह नहीं उनको रिकग्नाइज कर सके। लेकिन एक शख्स देखिए, इतना अमीर लेकिन बीमार। टीबी का इलाज उस जमाने में यूरोप अमेरिका में उसकी ट्रीटमेंट के लिए अमेरिका में जो हमारा एम्बेसडर था वो पाकिस्तान जियारत में आके कायदे से मिले। अबुल हसन इस्फहानी उनके दोस्त थे, अमेरिका में एम्बेसडर थे। वो आए कि हमने जहाज तैयार कर लिया है, अमेरिका में आपके इलाज के लिए अस्पताल हमने नॉमिनेट कर दिया है, प्लीज हमारे साथ जहाज में चलें। जवाब क्या देता आपका लीडर? कहते हैं ये गरीब कौम है और मैं इस पर ये बोझ नहीं डाल सकता। तो ये हमारा ही लीडर था। लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि बाहर इलाज कराने नहीं गए। तो ऐसा लीडर हम तो चाहते हैं फिर कोई लोग कि उसको कंट्रोवर्शियल डालें। सर आपने मुझे पॉडकास्ट से पहले एक वाकया भी सुनाया, सिगार वाला। जी, सिगार का ये मैं आपको बता रहा था कि आखिरी दिनों में जियारत में थे, निढाल रहते थे, तकरीबन आधा दिन नहीं बेहोश रहते थे बीमारी कमजोरी की वजह से। तो एडीसी एक दिन फ्रेश थे, थोड़ा लॉन में बैठे हुए थे, तो एडीसी को बुलाया और सिगार नहीं छोड़ा था आखिरी वक्त तक, खाना वाना छोड़ चुके थे। लेकिन एडीसी को बुलाया और कहते हैं मेरा सिगार का बिल लेकर आओ। और एडीसी ने कहा नहीं सर, वो आप गवर्नर जनरल हैं, आपकी इंटाइटलमेंट है, एज अ हेड ऑफ द स्टेट है आप, तो सिगार का बिल तो हम अदा कर चुके हैं और आपकी तबीयत भी बहुत खराब थी। तो कहते हैं वो सिगार का बिल सारे लेकर आओ जो बिल पे हो चुके हैं। अपनी जाती चेकबुक से सिगार का बिल काटा और अंग्रेजी में कहते हैं सिगार पीना बुरी आदत है, ये कौम मेरी बुरी आदतों का खर्चा क्यों उठाए।
اچھا سر، میں ایک چیز نوٹس کر رہا تھا کہ جب آپ قائد اعظم کی یہ باتیں بیان کر رہے تھے آپ کی آنکھیں نم ہو چکی ہیں، ابھی بھی نم ہو میں گئی ہیں. یہ سینکڑوں نہیں ہزاروں دفعہ شاید لوگوں کو سنا چکا ہوں یہ بات، لیکچرز میں بھی اور ویسے بھی. لیکن مطلب میرے انسپائٹ آف دیٹ کہ میں پتہ نہیں اتنی دفعہ سنانے کے باوجود بھی میرا گلٹ بھی ہوتا ہے مجھے کہ اس لیڈر کے ساتھ ہم نہیں، اور گلٹ آج بھی ہے جو ہم ان کو اس طرح نہیں سپریڈ کرنا چاہتے اس بندے کو. ہم ان کو مذہب کا کہتے ہیں جی مسلمان اچھا نہیں تھا. دیکھیے قائد اعظم کے ایک دوست نے ایک دفعہ پوچھا جب وہ بہت بیمار تھے اور اتنے امیر تھے، تو کسی نے پوچھا کہ کیوں اتنی محنت کرتے ہو، تم اتنے امیر ہو، امریکہ یورپ میں ساری زندگی آرام سے گزار سکتے ہو، تو کیوں کرتے ہو، کیا مقصد ہے تمہارا الٹیمیٹ یہ ساری محنت کرنے کا بیماری اور صحت کے باوجود. تو قائد اعظم نے بڑی اچھی بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ میرا الٹیمیٹ خواہش یہ ہے کہ میں اس دنیا کے بعد جب اگلے جہان اللہ میاں کے پاس پیش کیا جاؤں تو اللہ تعالیٰ مجھے 3 لفظ کہہ دے، وہ ہیں ویل ڈن مسٹر جناح. ارے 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 ارے، تو جو شخص اس کے لیے کام کر رہا ہو، ہم نے اس کو شیعہ سنی ان چکروں میں ڈال کے کنٹروورشل کر دیا. تو کوئی کبھی کسی نے یہ بھی بتانے کی کوشش کیا کہ اچھے کام کتنے کیے؟ آج کل کے میجورٹی لوگ نیگیٹو باتیں کریں گے. بچوں سے میں پوچھتا ہوں ویژنری لیڈر کیسے لیڈر تھے؟ بچے کہتے ہیں جی ویژنری لیڈر تھے. میں نے کہا ثابت کرو. تو بچے کہتے ہیں بس ویژنری لیڈر تھے. بچوں کو ہم نے نہیں بتاتے ویژنری لیڈر کیا تھے. حضور ویژنری لیڈر اس کو کہتے ہیں جو 1946 میں یہ کہہ دے، پاکستان بننے سے 1 سال پہلے اس نے کہا کہ جو مسلمان ہندوستان کے اس وقت آزاد پاکستان بننے کی مخالفت کر رہے ہیں ان کی آنے والی نسلیں ہندوستان سے اپنی لائلٹی ثابت کرنے میں گزاریں گی. ہو رہا ہے ابھی، نہیں ہو رہا؟ بالکل ہو رہا ہے یہ. ویژنری اس کو کہتے ہیں. ویژنری اس کو کہتے ہیں کہ اتنے شدید بیمار تھے. ایئر پاور یا ایئر فورس کا رول انہوں نے ورلڈ وار میں اسی وقت دیکھا تھا، 1945-44 میں ورلڈ وار وغیرہ میں دیکھا تھا کہ ایئر فورس کتنی اب امپورٹنٹ ہو گئی ہے. اپنی شدید بیماری کے باوجود 3 ملٹری اکیڈمیز میں سے صرف 1 ملٹری اکیڈمی کا وزٹ کر سکے اور وہ تھی ایئر فورس اکیڈمی. 13 اپریل 1948 اچھا، اس اکیڈمی میں گئے اور کہا کیا، ویژنری اس کو کہتے ہیں. انگریزی میں کہا تھا، میں اردو میں کوشش کرتا ہوں. انہوں نے کہا کوئی بھی ملک کمزور ایئر فورس کے ساتھ دشمن کی جارحیت کی نظر کا نشانہ بن سکتا ہے. پاکستان کو چاہیے کہ جتنا جلد ہو سکے پاک فضائیہ کو مضبوط کرے جو کہ دنیا میں کسی سے بھی دوسرے نمبر پر نہ ہو. یہ ویژنری لیڈر نہیں تھا؟ 2019 میں 27 فروری کو ابھینندن کے ساتھ کیا کیا؟ انگریزی میں قائد اعظم نے کہا تھا اٹ مسٹ بی این ایفیشینٹ ایئر فورس سیکنڈ ٹو نن. ہمارا ایئر فورس کا ٹیگ لائن ہے سیکنڈ ٹو نن. پاکستان ایئر فورس سیکنڈ ٹو نن. سر آپ نے رونگٹے کھڑے کر دی ہیں. یہ باتیں ہمیں نہیں ملتی سننے کو، یا مجھے لگتا کسی کو بھی نہیں ملتی ہوں گی. آئی ہوپ کہ میری تھوڑی سی کنٹریبیوشن. سر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں، میں جھوٹ نہیں کہہ رہا، میں سچ کہہ رہا ہوں. نہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں. نہیں میں عرض کر رہا ہوں کہ نئی باتیں بتائی جاتی ہیں، چاہے بائی ڈیزائن نہیں بچائی جاتی ہیں، بائی ڈیفالٹ نہیں بتائی جاتی. تو سر کیا ہم اپنی نسل کو پھلتا پھولتا نہیں دیکھنا چاہتے، یا ہم نہیں چاہتے وہ آگے بڑھے؟ یہ بہت اچھا سوال ہے. اس پہ ایک علیحدہ پورا پوڈ کاسٹ آپ ڈیزرو کرتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں کہ انفارچونیٹلی ہم وہ کیپیسٹی بلڈنگ نہیں کر سکے. میں تو ابھی میں کراچی لیکچر دے کے آیا ہوں، 4,000 لوگ اکٹھے بٹھا کے تو میں ان سے یہ کہہ رہا تھا کہ میرا اور مجھ سے پہلے والی نسلوں کا قصور ہے کہ ہم آپ کو وہ پاکستان نہیں دے سکے جو قائد اعظم تھے. آپ کی بھی وہی ایج ہے. ہم آپ کو وہ پاکستان نہیں دے سکے جہاں پہ رول آف لا ہونی چاہیے تھی، میرٹ ہونا تھا، ادارے اسٹرانگ ہونے تھے. حضور کتنی اس ٹاپک پہ تو آپ جہاں تک کہیں گے وہ چلتا رہے گا. قائد اعظم پہ تو میں اس لیے میں جلدی کنیکٹ کر پاتا ہوں کہ ہم نے ڈسکنیکٹ بہت رکھا بچوں کو، نئی نسل کو قائد اعظم سے. ان کو علیحدہ رکھا، ان کے رولز کو ان کو میچ نہیں کوئی کر پاتا. آپ کہاں تک چلیں گے؟ بیکری والے کو کراچی میں فون کرتی ہے فاطمہ جناح اور کہتی ہے کہ آپ ڈبل روٹی 4 سلائس کی ہمیں بنا کے نہیں دے سکتے کیونکہ ہم 2 بہن بھائی ہیں. اس زمانے میں فریج ہوتے نہیں تھے اتنے اچھے، تو ہم 1 یا 2 سلائس کھاتے ہیں، اگلے دن وہ بریڈ خراب ہو جاتی ہے. تو مجھے آپ یہ بتائیے احتشام صاحب، آیا وہ جو ڈبل روٹی قائد اعظم نے چھوٹی کرائی اس سے ملک امیر ہونا تھا؟ اس سے امیر نہیں ہونا تھا. اس نے پیغام دیا کہ لیڈر سے شروع کرو پہلے.